जी, अस्सलाम वालेकुम जी। एडवोकेट मुक्सिर सलीम स्पीकिंग। अभी जो जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब का शॉर्ट ऑर्डर हमारे पास पहुंचा है, इसके बारे में काफ़ी मैसेजेस आ रहे हैं, मैं मीडिया पे देख रहा हूँ, बड़ी कन्फ्यूजन का आलम है। लोग ये कह रहे हैं कि जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब को क्लीन चिट मिल गई है। हमारे सीनियर वकला को आगे बढ़ के ये बताना बहुत ज़रूरी है, हमारी कौम को ये एक्सप्लेन करें कि इस ऑर्डर की नौइयत क्या है, ये ऑर्डर किस ऑर्डर के साथ लिंक हो सकता है। मैंने सोचा कि क्योंकि ऑर्डर की कॉपी मेरे पास अभी मौसूल हुई, मेरे पास वो फ़ोन में पड़ी हुई है, मैंने उसको रीड किया। उसके अंदर बड़ी आई ओपनिंग फैक्ट्स, बड़े आई ओपनिंग डिसीजंस हैं, बड़ी कैटेगोरिकली एंड बड़ी स्पेसिफिकली हमारे जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने ये ऑर्डर डिसाइड किया है। और इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये है कि जो हमारा कॉमन परसेप्शन सिंस द ऑर्डर हैज़ कम आउट, ये है कि जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब को क्लीन चिट मिल गई है, विच इज़ नॉट एट ऑल द केस, विच इज़ नॉट एट ऑल द केस। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ फर्दर इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर किया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और ये क्लियरली डायरेक्ट किया गया है इन द शॉर्ट ऑर्डर कि कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू को डायरेक्शन दी गई है कि विद इन 60 डेज़ अपने जो रिस्पोंडेंट्स हैं, जो जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब की फैमिली है, उनकी वाइफ और उनके बच्चे, इन ल्यू ऑफ द लंदन प्रॉपर्टी, इन कनेक्शन विद द लंदन प्रॉपर्टी, स्पेसिफिकली मेंशन्ड प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी के बारे में अंडर इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 जो कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू के पास पावर्स हैं कि वो इस तरह के मामलों को इन्वेस्टिगेट करती है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कैटेगोरिकली कमिश्नर को ऑर्डर किया है कि आप नोटिसेस सर्व करें ऑन द ऑफिशियल रेजिडेंस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट्स जज। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब के ऑफिशियल इस्लामाबाद वाली रेजिडेंस पे नोटिस इशू करेगा कमिश्नर इनकम टैक्स, और विद इन 60 डेज़, विद इन 2 मंथ्स इन्वेस्टिगेशन कंक्लूड करेगा उनकी फैमिली के अगेंस्ट। और इन्वेस्टिगेशन की कंक्लूजन के बाद ये रिपोर्ट पेश की जाएगी विद इन 100 डेज़ ऑफ दिस ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के पास, who will further present the report to the Chief Justice of Pakistan then। तो ये बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है जो हमारे मीडिया में और हमारे वकला साहिबान, क्योंकि अभी तक कोई आगे नहीं आया, कोई एक्सप्लेन नहीं कर रहा, तो मैंने बेहतर समझा कि इस बात पे थोड़ी सी रोशनी डाल दी जाए। जी, इसमें एक बड़ी इम्पॉर्टेंट आपको मैं थोड़ा सा पढ़ के सुनाऊँ तो, एक तो पैराग्राफ 1 ऑफ द शॉर्ट ऑर्डर, इसमें कैटेगोरिकली लिखा हुआ है, subject to what is stated below, the order of the court is that the reference number 1 of 2019 is declared to be of no legal effect। जो रेफरेंस प्रेसिडेंशियल रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट ने भेजा था, जो प्रेसिडेंट साहब ने भेजा था सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस फ़ाइज़ के खिलाफ, उसकी बात हो रही है कि ऑफ नो लीगल इफेक्ट व्हाटसोएवर एंड स्टैंड्स क्वॉश्ड। जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस है उसको क्वॉश कर दिया गया है। फर्दर मोर आगे जाके पैराग्राफ नंबर 1 में जज लिखते हैं कि द शो कॉज नोटिस डेटेड 17/7/2019 इशूड टू हिम स्टैंड अबेटेड। फ़ाइज़ ईसा साहब को जो शो कॉज नोटिस सुप्रीम कोर्ट ने इशू किया है वो अबेट हो गया। अबेट का मतलब होता है कि द वैल्यू हैज़ बीन ड्रामेटिकली रिड्यूस्ड और इट्स कम्प्लीटली वाइप्ड ऑफ द फाइल। वो जो नोटिस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने इनको इशू किए उनको भी उन्होंने कैंसिल कर दिया, और जो रेफरेंस प्रेसिडेंशियल बनाया उसको भी कैंसिल कर दिया। अब जो टेक्निकलिटी है जो हमारे समझने की ज़रूरत है वो ये है कि इस शॉर्ट ऑर्डर में बड़ी यू कैन से इन अ वेरी इंटेलेक्चुअल वे जजेस ने इनलैंड रेवेन्यू की ड्यूटी लगाई है कि आपने इस मैटर को इन्वेस्टिगेट करना है, विद इन 100 डेज़ हमें रिपोर्ट सबमिट करानी है। 60 डेज़ में कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू इनके बच्चों को, फ़ाइज़ ईसा साहब के बच्चे और बीवी के ख़िलाफ़ इनको नोटिस सर्व करेंगे, इनकी इन्वेस्टिगेशन करेंगे, लंदन प्रॉपर्टी सारों को स्क्रूटनाइज करेंगे इनलैंड रेवेन्यू वाला डिपार्टमेंट। अगेन वन थिंग नीड्स टू बी पॉइंटेड आउट कि इनलैंड रेवेन्यू कम्स अंडर द गवर्नमेंट, तो ये प्राइम मिनिस्टर के नीचे काम करते हैं। उनको ऑर्डर किया गया है, जैसे नवाज शरीफ वाले केस में जो पैनामा वाला केस था उसमें FIA को ऑर्डर किया गया था, जब नवाज शरीफ वगैरह मिठाइयाँ खिला रहे थे तब वकला साहिबान ने पॉइंट आउट किया था कि ये फर्दर इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर है, ये कन्विक्शन या कम्प्लीटली क्लीन चिट
نہیں دی گئی سپریم کورٹ کی طرف سے. آئی بلیو یہ جو آرڈر ہے, دس آرڈر از آلسو آف دا سیم کیٹیگری جو پیناما والا کیس تھا. اس میں ایف آئی اے تھا, اس میں ان لینڈ ریونیو کو فردر انویسٹیگیشن کا کہا گیا سپریم کورٹ کی طرف سے, اور ود ان 100 days یہ جو پریزیڈینشیل ریفرنس ٹیکنیکلٹی, یہ آپ یہ بات نوٹ کیجیے گا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے جو پریزیڈینشیل ریفرنس ہے اس کو کوش کر دیا گیا ہے, جو پہلے شو کاز نوٹس ایشو کیے تھے اس کو بھی کوش کر دیا گیا ہے. بٹ اف یو سی ایٹ پیراگراف نمبر 9 آف دا شارٹ آرڈر, اس میں کیٹیگوریکلی لکھا گیا ہے کہ آفٹر دا آرڈر آف دا کمشنر انکم ٹیکس بی ایشوڈ, دا copy of the order will be submitted to the registrar of the Supreme Court, who will further furnish the report in front of the then Chief Justice of Pakistan. اس کا مطلب ہے کہ جو کمشنر ان لینڈ ریونیو حکم دے گا, آرڈر کرے گا انویسٹیگیشن کے بعد کہ اس پراپرٹی کو خرید پرچیز میں کوئی لیگیلٹی ہے یا نہیں ہے, جب ہی وہ ڈیسائیڈ کرے گا تو اس کی ایک کاپی جائے گی چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس ود ان 100 days. اور چیف جسٹس آف پاکستان اس ریفرنس کو سو موٹو ریفرنس میں کنورٹ کر کے پھر ڈیسائیڈ کرے گا. یہ پریزیڈینشیل ریفرنس کوش ہو گیا, لیکن جب رپورٹ کمشنر کی آئے گی, اگر کمشنر کو لگا کہ اس رپورٹ میں کوئی بہت ایب نارمیلٹی ہے, یا اس نے آرڈر میں جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی فیملی کو یو کین سے منی لانڈرنگ کے لیے اس نے کنوکٹ کیا, اس نے آرڈر ان کے خلاف دیا, انویسٹیگیشن جو فائز عیسیٰ صاحب کی فیملی کے خلاف آئی جو انویسٹیگیشن رپورٹ ہے, تو اس میں ہم لوگوں کو اس میں فردر سپریم کورٹ میں آگے ہائی کورٹ, سپریم کورٹ کا چیف جسٹس اس پریزیڈینشیل ریفرنس کو کنورٹ کر دے گا ان دا سو موٹو میٹر. وہ پریزیڈینشیل ریفرنس جو ہے سو موٹو میں کنورٹ ہو جائے گا. دین ہی ول ڈیسائیڈ واٹ از دا فیوچر آف دس کاز. تو جو پریزیڈینشیل ریفرنس ہے یہ چینج کر دیا گیا, اس کو کنورٹ کر دیا جائے گا اگر کوئی اب نارمیلٹی یا انویسٹیگیشن میں یہ پروو ہو گیا کہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی فیملی کانوکٹ ہے, یا جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی فیملی جو ہے اس نے کوئی انلیگیلٹی کنڈکٹ کی ہے, تو پھر جو چیف جسٹس ہے اس پریزیڈینشیل ریفرنس کو ایک سو موٹو میں کنورٹ کر کے دین ہی ول ڈیسائیڈ واٹ ول بی دا فیٹ آف جسٹس فائز عیسیٰ, اور پھر وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے سامنے دوبارہ پریزنٹ کر سکتا ہے, اور پھر ڈیسائیڈ ہوگا. جو ہم آج بات کر رہے ہیں یہ تب ڈیسائیڈ ہوگی کہ ان کا فیٹ کیا بنے گا جسٹس فائز عیسیٰ اور ان کی فیملی کا. فردر مور if we go on to the last paragraph of this decision, اس میں لکھا ہوا ہے one of the pivotal constitutional values is that the independence of judiciary shall be fully secured. تھوڑا سا ابھی تک ساری باتیں اس ریفرنس میں سپریم کورٹ نے یا سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے ایگزیکٹو کی مانی ہے, انویسٹیگیشن بھی ایگزیکٹو کے انڈر دے دی ہے. صرف لاسٹ پیراگراف میں مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا سا ایگزیکٹو کو ٹونٹ مارا گیا یہ کہہ کے کہ pivotal constitutional value is that the independent judiciary is the pivotal. انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی تھوڑی سی ذکر کیا جج صاحبان نے, اور آگے یہ لکھا گیا کہ whether it is the Chief Justice of Pakistan, whether it is the Chief Justice of Pakistan or whether it is the Chief Justice of Pakistan or it is a simple judge of any court or it is a simple citizen, it is the right of the government to provide him with fair trial. اور جو prosecution matter ہے یہ لاسٹ پیراگراف میں انڈیکیشن دی گئی ہے کہ once the order of the commissioner comes out, then the Supreme Judicial Council and the Supreme Court will look into the matter of investigation, into the manner of investigation. مطلب جو سپریم کورٹ اور ان کے ججز نے اور جو جب یہ رپورٹ آ جائے گی اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ کریں گے جو موڈ آف انویسٹیگیشن تھا وہ گڈ تھا یا بیڈ تھا. تو یہ پورا جو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کا بھی شارٹ آرڈر آیا اس کی یہ ایک سمری ہے. یہ کمپلیٹلی جو ہے ان کو دیٹ ڈز ناٹ کمپلیٹلی پٹ جسٹس فائز عیسیٰ آف دا کروک. ابھی تک ان کے لیے ہارڈ ٹائمز ہیں 2 months تک, جب تک یہ رپورٹ نہیں آتی, انویسٹیگیشن کمپلیٹ نہیں ہوتی. ابھی فردر انویسٹیگیشن کا ان سمپل ورڈز آرڈر ہوا ہے. تو فائز صاحب اور ان کی فیملی کی جب رپورٹ آئے گی اس کے بعد سپریم جوڈیشل کاؤنسل ڈیسائیڈ کرے گا ویدر ٹو کنوکٹ ہم اور ٹو لیٹ ہم گو. تھینک یو سو مچ. آئی ہوپ اس میں فائز عیسیٰ صاحب کی جو آرڈر ہے اس میں تھوڑی کلیریفیکیشن آئی ہوگی. بڑی مہربانی. تھینک یو.